अच्छा बाबूजी, मैं चलता हूँ। दुल्हन अकेली होगी, अगर कोई काम हो तो मुझे क्वार्टर से बुला लेना। अकेली है, दुल्हन अकेली है, दुल्हन अकेली है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ नादिर हुसैन नादिर और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल फुल लाइट विद नादिर हुसैन नादिर। नाजरीन, आज आपकी खिदमत में एक ऐसी फिल्म का तज़किरा पेश करने जा रहा हूँ जो 70 की दहाई में रिलीज होने वाली ऐसी ही फिल्मों की कड़ी से जुड़ी हुई है जिन्होंने बहुत उम्दा और मयारी होने के बावजूद लच्चरपन, बेहूदगी और उरियानी के फरोग में अपना अहम किरदार अदा किया। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ बने बेल आइकन के निशान को जरूर क्लिक कर दें ताकि आपका और हमारा साथ मुस्तकिल बना रहे। मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने देखने वालों के लिए नई और पुरानी फिल्मों के बारे में इस एंगल से प्रोग्राम पेश करूं जो उससे पहले कभी आपके सामने नहीं आया। आज जिक्र करेंगे 1975 में रिलीज होने वाली उर्दू जुबान की एक तहलका खेज फिल्म दुल्हन एक रात की। जी हाँ, ये वो फिल्म है जिसके बारे में इसकी तकमील के दौरान क्या सराहियां की जाती रहीं कि पश्तो टीम के साथ बनने वाली ये फिल्म पर्दा स्क्रीन पर शायद एक हफ्ता भी ना गुजार सके, मगर ऐसा हुआ नहीं। इस फिल्म ने ना सिर्फ बहुत शानदार और फकीदुल मिसाल कामयाबी हासिल की, बल्कि ये अपने नाम की तरह ही एक ट्रेंड मेकर फिल्म साबित हुई। बारी स्टूडियोज मुल्तान रोड लाहौर में मुकम्मल होने वाली इस फिल्म के फाइनेंसर्स में मुमताज़ अली खान, छाता खान और अकलदीन आफरीदी के नाम शामिल थे। मुआवन हदायतकार के तौर पर महमूद शाह का नाम टाइटल पर दिया गया। फिल्म के फाइट इंस्ट्रक्टर इकबाल दादा थे जिन्होंने बहुत जांफशानी और ज़बरदस्त मेहनत के साथ अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। फिल्म में मौजूद तमाम भी फाइट्स देखने से ताल्लुक़ रखती हैं। ख़ास तौर पर ट्रेन फाइट इतनी शानदार है कि दुल्हन एक रात की को देखते हुए वेस्टर्न फिल्म होने का एहसास होने लगता है। फिल्म की कहानी बदर मुनीर की थी, जबकि इसे स्क्रीन प्ले का रंग हदायतकार मुमताज़ अली खान ने दिया। फिल्म की अक्कासी का शोबा तहसीन खान के पास था, जबकि तदवीनकार शौकत अली ने बहुत ज्यादा मेहनत, लगन और शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करके फिल्म को इस काबिल बनाया कि देखने वाले आंख तक झपकना भूल गए। फिल्म के मौसीकार कमाल अहमद थे जिनकी लाजवाब धुनों ने लाजवाल कामयाबी समेटी। फिल्म की कास्ट का जिक्र करें तो बदर मुनीर, निम्मी, आसिफ खान, नेमत सरहदी, हमायूं कुरैशी, नगीना खानम, अली अहमद, अमान खान, मुसर्रत शाहीन, छाता खान, उमर दराज और नासरा के नाम नुमाया हैं जिन्होंने अपने अपने किरदारों में बहुत शानदार कारकर्दगी दिखाई। दुल्हन एक रात की एक ऐसी फिल्म थी जो एक्शन होने के साथ साथ म्यूजिकल फिल्म भी कहलाई जाती है। उसकी वजह यही थी कि इस फिल्म के तमाम ही सॉन्ग बहुत ज्यादा मकबूल हुए। ओ जाने वाले मैं तेरे कुर्बान खुदा, ओ मेरे हबीब के मेहमान खुदा।
جن میں نے ڈھونڈا جسے باغوں میں بہاروں میں، او جانے والے میں تیرے قربان خدا حافظ، دیکھو مانے نہ دلبر میرا، میں ہار گئی ہاتھ جوڑ کے، پیار کی شراب نگاہوں سے پلا دوں، کہتی ہے یہ رات بھیگی بھیگی، آجا آجا کر لے پیار، کہتی ہے سہانی شام، اور تیری اے زمانے بڑی مہربانی۔ یہ وہ خوبصورت اور یادگار نغمات ہیں جو فلم کی ریلیز کے بعد بہت زیادہ مقبول ہوئے اور آج بھی انہیں بہت زیادہ ذوق اور شوق سے سنا اور دیکھا جاتا ہے۔ کہاں سے کہاں آ گئی زندگانی، تیری اے زمانے بڑی مہربانی۔ دلہن ایک رات کی کے نغمات کو نور جہاں، مہناز، ناہید اختر اور احمد رشدی نے اپنی آوازوں سے سجایا۔ 12 دسمبر 1975 کو سینما گھروں میں ریلیز ہونے والی اس فلم نے نہ صرف باکس آفس پر شاندار بزنس کرتے ہوئے ڈائمنڈ جوبلی منائی بلکہ اسکرین کے ٹرینڈ کو یکسر بدل کے رکھ دیا۔ کہتی ہے یہ رات بھیگی بھیگی، مستی میں جھومو دیوانو، کیا ہوگا کل یہ نہ سوچو، ہر غم دھوئیں میں اڑا دو۔ انتہائی اعلیٰ معیار کی اس فلم کا نام دلہن ایک رات کی سبھی کو یاد ہے۔ ایکشن سے بھرپور یہ جاندار پیشکش ہر لحاظ سے فلم بینوں کا دل بہلانے میں پوری طرح کامیاب رہی۔ دلہن ایک رات کی کو اگر ہم ایک تجرباتی کوشش کہیں تو ہرگز بے جا نہ ہوگا، اور دلچسپ حیران کن امر یہ بھی ہے کہ یہ پشتو ٹیم کی لاجواب فلم ثابت ہوئی جس نے شائقین فلم کا موڈ یکسر بدل کر رکھ دیا۔ پشتو فنکاروں کی اعلیٰ درجے کی بہترین کاوش اردو زبان میں تیار کی گئی اور اس نے کامیابی کے کئی سابقہ ریکارڈ پاش کر دیے۔ بدر منیر، نمی، مسرت شاہین، نعمت سرحدی اور ہمایوں قریشی نے اس فلم میں اپنی زندگی کے یادگار کردار پلے کر کے دیکھنے والوں کو بے ساختہ داد دینے پر مجبور کر دیا۔ آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ یہ فلم تکمیل کے مراحل طے کر رہی تھی تو عام خیال یہی تھا کہ سینما گھروں میں یہ ایک ڈیڈ فلاپ فلم ثابت ہوگی، اور اگر یہ اتفاق سے چل بھی گئی تو بہت بڑا اپ سیٹ ہوگا۔ فلم کی ریلیز کے بعد دلہن ایک رات کی نے عوام کی توجہ حاصل کرتے ہوئے کھڑکی توڑ رش لیا تو ناقدین کے ہوش ہی نہیں اڑے بلکہ وہ داد دینے پر مجبور بھی ہو گئے۔ فلم کے چند ایک بولڈ مناظر اور گانوں کی پکچرائزیشن میں جس طرح فحاشی، لچرپن، بےہودگی اور بے حیائی کو فروغ دیتے ہوئے ولگیرٹی کا سہارا لیا گیا، یہ قابل افسوس بات تھی جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ دلہن ایک رات کی اتنی مضبوط کہانی، ڈائریکشن اور اداکاری کی وجہ سے بلا شبہ ایک بہترین فلم تھی جس میں اگر اداکاراؤں کے جسم کی نمائش نہ بھی کی جاتی تو بلا شبہ یہ اسی کامیابی سے ہمکنار ہوتی جیسے موجودہ حالت میں اسے شہرت حاصل ہوئی۔ شاید پشتو ٹیم کا یہ خیال تھا کہ اس فلم کو بھی مخصوص پشتو سٹائل میں گرم مسالے کے ساتھ تیار کیا جائے، اور اگر ایسا نہ کیا گیا تو شاید دلہن ایک رات کی ناکام فلموں کی تاریخ میں ایک اضافے کا باعث ثابت ہوگی، مگر حقیقت اس کے بالکل برعکس تھی۔ یہ خوبصورت فلم اتنی معیاری پیشکش تھی کہ اسے کامیابی سے دور رکھنا ممکن ہی نہیں تھا۔ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ عوامی حکومت کے خاتمے کے بعد نیم اریاں گانوں کی وجہ سے مارشل لا کے دور میں اس فلم کو پابندی کا سامنا بھی کرنا پڑا، اور اسے پھر سے سنسر بورڈ کے سامنے پیش کرنے کے لیے اس کے 2 گانوں کو دوبارہ سے پکچرائز کیا گیا۔ یہ دونوں گانے مسرت شاہین پر فلمائے گئے تھے جس میں اس نئی اور خوبصورت اداکارہ نے اپنے جسم کی خوب دل کھول کر نمائش کی تھی۔ پیار کی شراب نگاہوں سے پلا دوں، آجا میرے پاس تیری پیاس بجھا دوں، آجا آجا کر لے پیار، کہتی ہے سہانی شام، چڑھتی جوانی یہ زندگانی کر دوں گی میں تیرے نام۔
सेंसर बोर्ड की सख्ती के बाद नए सिरे से सेट लगाकर इन गानों को असरे नौ फिल्म बंद करके फिल्म का हिस्सा बनाया गया और इसी हालत में फिल्म दोबारा रिलीज हुई तो अवाम की जानिब से इससे पहले की तरह ही बहुत जबरदस्त रिस्पांस मिला और फिल्म ने उम्दा बिजनेस करते हुए देखने वालों की भरपूर तवज्जो हासिल की। डाक बंगले से नौ ब्याहता दुल्हन निम्मी के अगवा और इसके खामंद बदर मुनीर की जानिब से अपनी दुल्हन को तलाश करने के मुश्किल मराहिल को तय करती हुई कहानी ने फिल्म बीनों को अपनी नशिस्तों से हिलने तक नहीं दिया। अगर आप लोगों ने किसी भी वजह से ये यादगार और तहलका खेज एक्शन फिल्म आज तक नहीं देखी तो आपसे गुजारिश है कि आप जरूर अपना कीमती वक्त निकाल कर इस शाहकार फिल्म को देखें और जरूर लुत्फानंदोज हो। मेरे देखने वालों को, मेरे चाहने वालों को मेरी आज की ये वीडियो, मेरा आज का ये प्रोग्राम अगर दिलचस्प लगा है और उन्हें लुत्फानंदोज होने का पूरा मौका मैसर आया है तो गुजारिश है कि इससे लाइक करें और मेरे चैनल फुल लाइट विद नादिर हुसैन नादिर को सब्सक्राइब करते हुए साथ बने बेल आइकन के निशान को जरूर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और बर वक्त पहुंच सके। अपनी बहुत ढेर सारी दुआओं में याद रखिएगा। जल्द ही किसी नए प्रोग्राम के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज।